बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना मुबशर। बहुत सारी खबरें हैं, दो चार खबरें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आप लोगों को देनी है, और बहुत सारी जो है डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तानी सियासत के हवाले से, वो आप लोगों को बतानी है। सबसे पहली खबर या सबसे पहला रद्द अमल या सबसे पहली बात जो है वो आपको पता है कि परसों क्या हुआ मस्जिद नबवी के सहन में। अब लोग कह रहे हैं कि सहन में हुआ, ये जो नवाज शरीफ के लोग हैं या हुकूमत के लोग हैं करिंदे, ये कह रहे हैं कि मस्जिद नबवी के सहन के अंदर लोगों ने जो है ना नारेबाजी की, लेकिन तस्वीर और वीडियोस और ये जो सब कुछ प्रूफ्स हैं ये बता रहे हैं कि मस्जिद नबवी के सहन में ये सब कुछ नहीं हुआ। चोर चोर के नारे या गद्दार के नारे सहन के अंदर नहीं लगे, ये बाहर लगे हैं। लेकिन मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था कि भाई जहां भी लगे हैं नारे, चाहे सहन में है, चाहे मस्जिद नबी के बाहर है या गलियों में है या कूचों में है, ये नारे नहीं लगने चाहिए थे। ये हमारे ईमान का हिस्सा है कि वहां तो फरिश्ते भी जो है ना इजाजत लेके दाखिल होते हैं। ये वो दरगाह है, ये वो जगह है, ये वो हस्ती है, ये वो मकाम है जहां पे फरिश्ते भी, जबराइल भी इजाजत लेके दाखिल होता है। तो हम कौन होते हैं ऊंची आवाज में नारे लगाने वाले या ऊंची आवाज में पुकारने वाले? यहां तक तो बात है बिल्कुल दुरुस्त। लेकिन अगर इस बात का दूसरा एंगल देखा जाए तो अगर यही लोग ये नवाज शरीफ या शरीफ फैमिली के खिलाफ नारे लगाएं तो ये गुनाह है, और अगर इनके हक में उसी जगह पे नारे लगें तो ये सवाब है। ये कौन सा रुख हुआ? ये कौन सी बात हुई? आज से पहले जब आपको पता होगा कि भाई जब राहील शरीफ और मियां नवाज शरीफ साहब मस्जिद नबी या मदीना शरीफ या उधर खाना काबा गए तो लोगों ने नारे लगाए इनके हक में, तब वो नारे सही थे, तब आप सल्लम की आवाज से ऊंची आवाज लगाना सही था। आज इनके खिलाफ नारे लोग लगा रहे हैं तो ये बात गलत है। मैं ना हक में नारे लगाने वालों को सही कहता हूं, ना मैं इनके अगेंस्ट नारे लगाने वालों को सही कहता हूं। ये तो हकीकत बात है कि भाई आप सल्लम की आवाज से ऊंची आवाज करना, इसका मतलब ये है कि आप दायरे ईमान से खारिज हो जाते हैं, आपके अमाल बिल्कुल जाया हो जाते हैं, आपको पता ही नहीं चलता। रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाहर जो जालियां लगी हुई हैं, वहां जो आयात लिखी हुई हैं, उनके अंदर भी यही लिखा हुआ है कि आप सल्लम की आवाज से ऊपर ऊंची आवाज नहीं होनी चाहिए। इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन मैं ये बात कर रहा हूं इनके पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर इनके हक में नारे लगे तो वो सही है, और अगर इनके खिलाफ नारे लगे तो वो गलत है। ये कौन सा तरीका कार हुआ? अगर इनके हक में नारे लगे तो फिर लोग जस्टिफाई करते हैं, ये जो सो कॉल्ड सहाफी हैं, और इनके खिलाफ जो है नारे लगे तो वही जो सो कॉल्ड सहाफी हैं इनको डिफेंड करने आ जाते हैं। अगर इमरान खान के खिलाफ नारे लगे उसी जगह पे तो यही मरियम नवाज साहिबा या दूसरे लोग इन्हीं की पार्टी के वो डिफेंड करते हैं कि लो जी लोगों ने वहां भी इनका पीछा नहीं छोड़ा। अगर इनके खिलाफ नारे लग रहे हैं तो लोग इनको जो है ना वो क्या कह रहे हैं कि ये गुस्ताखी की है। खैर, ये मैं या आप गुस्ताखी के मामले में बिल्कुल नहीं हम बोलते, क्योंकि ये अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं कि उनके दिल में क्या है। आप ये क्यों नहीं देखते या लोग ये क्यों नहीं देखते कि उनके खिलाफ लोगों के दिलों में आग कितनी भड़क रही है, उनके खिलाफ लोगों के जो ना जज्बात कितने उनके खिलाफ भड़क रहे हैं। ये जो ना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं रखा जाता, पॉइंट ऑफ व्यू। अब आपको पता है कि सऊदी हुकूमत ने, क्योंकि वहां पे बादशाहत है, वहां पे जमहूरियत तो है नहीं, वहां पे जो ना फ्रीडम ऑफ स्पीच भी नहीं है। जो लोग बादशाहत या हुक्मरानों के खिलाफ बोलते हैं उनको जनाब वो आप कह रहे हैं अरेस्ट कर लिया जाता है, सजा दी जाती है। और वहां पे शहबाज शरीफ साहब ने ये अलल ऐलान बोला कि जिन लोगों ने हमारे खिलाफ नारे लगाए हैं उनको अरेस्ट किया जाए, उनको सजा दी जाए। ये फर्क मैं आपको बताने लगा हूं, जरा मेरी बात को गौर कीजिएगा, जरा मेरी बात पे गौर कीजिएगा। ये मैं फर्क बताने लगा हूं सोच का। शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि इन लोगों को, ये जो हमारे पाकिस्तान से आए हुए यहाँ पे मेहनत मजदूरी लोग करते हैं, इनको आप अरेस्ट करें, जेलों में डालें और इनको सजा दें, ठीक है। और एक फर्क ये देखिएगा सोच का। इमरान खान साहब जब सऊदी अरब के दौरे पे जाते हैं तो शाह सलमान से कहते हैं
کہ بھئی آپ ہمارے بہت سارے لوگ قیدی ہیں، ان کے گھر والے پریشان ہیں، مختلف معاملات میں وہ یہاں پھنس گئے ہیں، ان کے ریسورسز نہیں ہے کہ وہ آپ کے لوگ کے ڈیل کر سکیں، آپ ان کو چھوڑ دیں، آپ ان کو رہا کر دیں۔ سوچ دیکھیں ذرا، ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو اریسٹ کریں، جیلوں میں ڈالیں، سزا دیں، دوسرے کہہ رہے ہیں کہ آپ کے جیلوں میں ہمارے بندے ہیں، ان کو رہا کریں، ان کی فیملیز تک پہنچائیں۔ یہ ہے سوچ کا فرق، یہ ہے ان کی آپ کہہ لو کہ پیورٹی کا فرق۔ آپ نے کل کی ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی کہ جب یہ عمرہ کے لیے گئے ہیں تو پورے کے پورے خانہ کعبہ کے صحن کو خالی کروا دیا گیا، لوگ باہر آپ کہہ لیں کہ خانہ کعبہ کے صحن کے اندر لوگ موجود نہیں تھے، وہاں پہ صرف ان کا پروٹوکول کے لوگ موجود تھے اور یہ لوگ موجود تھے۔ کیا خانہ کعبہ یا روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی اپنی مرضیاں چلیں گی؟ کیا اپنی مرضیاں چلانے آپ گئے ہوئے وہاں پہ؟ آپ خود کام اگر کرتے ہیں تو وہ صحیح ہے، اگر کوئی اور کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ یہ کیسی جو ہے نا جمہوریت کا یہ ایک طریقہ کار ہے، یہ کون سا اصول ہے؟ خیر، یہ تو آپ بہتر جانتے ہیں کہ ان کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں کتنی آگ لگی ہوئی ہے ان کے خلاف۔ اور دوسری بات یہ میں آپ کو جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹ بتانے لگا، ایک طرف پنجاب، صوبہ پنجاب کے اندر آج رات ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ بھئی ان سے حلف لے لیا جائے، یہ آپ کے لیے حمزہ شہباز سے نئے وزیر اعلیٰ کے طور پہ۔ آپ پھر وہی بات مجھے جو نا بار بار کہنا پڑتا ہے کہ 130ویں نمبر پہ آنے والی عدالتیں جب عمراء کو جو ہے نا فیصلے، عمراء کے حق میں فیصلے دینے ہوتے ہیں تو رات 12، 1 بجے، 2 بجے، 3 بجے بھی عدالتیں فیصلے دیتی ہیں، اور پھر جب کسی غریب آدمی کو فیصلہ دینا ہوتا ہے تو پھر کہتے ہیں جناب یہ عدالتیں نہیں فیصلے دیتی۔ تو یہ کہاں کا قانون ہے؟ مجھے آپ بتا سکتے ہیں؟ یہ ایسے سوالات ہیں جن پہ آپ لوگوں کو فوکس کرنا چاہیے، آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ ہمارا عدالتی نظام کہاں پہ کھڑا ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ 130ویں نمبر پہ پورے ملک پہ، پوری دنیا میں ہماری عدالتیں آتی ہیں 130ویں نمبر پہ۔ یہی تو وجہ ہے کہ جب عمراء کو فیصلے دینے ہوتے ہیں رات کے ٹائم میں عدالت گزرتی ہے، جب کسی غریب آدمی کا فیصلہ ہوتا ہے تو بے سنوائی نہیں ہوتی، وہ مرنے کے بعد فیصلہ آ رہا ہوتا ہے، مرنے کے بعد پتہ چلتا ہے وہ بندہ تو بیچارہ بے گناہ تھا، وہ مرنے کے بعد پتہ چلتا ہے، اور وہ مرتا بھی کہاں، وہ جیل کے اندر مر جاتے ہیں لوگ۔ کتنی ہی مثالیں ایسی موجود ہیں پاکستان کے اندر، کتنی ہی مثالیں جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ ہماری گلی کچھ میں ملتے ہیں کہ انصاف نہیں ملتا۔ اب ایک اور بات، رات کے وقت فیصلہ آیا کہ بھئی حمزہ شہباز شریف صاحب سے کل، مطلب اسپیکر کو جو ہے نا یہ اناؤنسمنٹ دی گئی، آپ کے لوگ حکم دیا گیا کہ کل حلف لے لیا جائے۔ اب آج صبح کیا ہوا، جو چیمہ صاحب ہے ہمارے، عمر چیمہ صاحب، نئے گورنر پنجاب، انہوں نے وزیر اعلیٰ، سابق وزیر اعلیٰ یا وزیر اعلیٰ اب جو بھی کہہ لیں، عثمان گلزار صاحب کا جو استعفیٰ تھا اس کو قانون کے آپ کہہ لو اگینسٹ قرار دے دیا گیا، ان کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا استعفیٰ ان کا، اور ان کو پنجاب کابینہ بھی جو ہے نا بحال کرنے کا اعلان کر دیا گیا، ان کو ایز اے وزیر اعلیٰ بھی جو ہے نا وہ اناؤنس کیے، جو ہے نا ایک قسم کا ری ٹیک آپ کہہ لو وہ کر دیا گیا۔ لیکن دوسری طرف کیا ہے، کبھی دوسری طرف حمزہ شہباز شریف جو ہے نا کرسیاں لگوا رہے ہیں، جشن منائے جا رہے ہیں کہ بھئی ہم نے آج حلف اٹھانا ہے۔ یہ تو صورتحال ہے۔ آپ مجھے ایک بتائیں، کون سا ایسا قانون ہے، کون سا ایسا آئین ہے جو کہتا ہے کہ آپ گیلری میں کھڑے ہو کے الیکشن لڑواؤ، گیلری میں کھڑے ہو کے جو نا ووٹنگ کرواؤ؟ وہ تو ووٹنگ ہی غیر قانونی ہے۔ تو جو ووٹنگ غیر قانونی ہے، اس ووٹنگ کے ذریعے اگر کوئی بینیفیشری ہے تو وہ بھی تو غیر قانونی ہے سارا۔ تو یہ کون سا دھندا چل رہا ہے، یہ کون سا انصاف چل رہا ہے، یہ کون سا قانون چل رہا ہے پاکستان کے اندر؟ اگر اس چیز کا فیصلہ آپ لوگوں نے نہیں کرنا تو پھر کس نے کرنا ہے؟ اب پھر یہ اگر آپ لوگوں نے ملک کو یا ایسے لوگوں کو کھلم کھلا چھوڑ دیا تو پھر یہی حال ہوگا، ہمیں بھگتنا پڑے گا، ہماری نسلوں کو بھگتنا پڑے گا، ہماری نسلوں کو بھگتنا پڑے گا۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔